बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। अभी इस वक्त जब हम खिताब कर रहे हैं, कोई 4-5 घंटे के बाद जो 2020 का साल है वो इख्तिताम पजीर होगा। 2020 का साल वैसे पूरी दुनिया में, सारी दुनिया के इंसानों के लिए तकलीफ़ और मुश्किलात का साल रहा। कोरोना जैसी वबा ने इंसान की बहुत सी तामीर, तरक्की, सफ़र, तिजारत, तालीम, सब चीज़ों को मुतासिर किया, लेकिन बहुत ही जो मुहज़्ज़ब, मुनज़्ज़म कौमें थीं उन्होंने अपने आप को संभाला दिया और उन्होंने इसका भरपूर मुकाबला किया। लेकिन बदकिस्मती ये है कि 2020 के साल में आज जो हमारा एजेंडा है, जिसको हम इस वक्त ज़ेर बहस ला रहे हैं, जिसमें हम रोने धोने से इस साल का इख्तिताम कर रहे हैं। ये पूरा साल फरवरी से जब शुरू हुआ है, कोरोना के हवाले से रोने धोने, लाशें उठाने, अस्पतालों में ऑक्सीजन ना होने, अद्वियात के ना होने से हमने इसका इब्तिदा किया। हम कोई आपस में मिल बैठ कर इस बैनुल अक़वामी इंसानी पे मुसल्लत जो एक मर्ज़ है, इसका मुकाबला करने के लिए में भी हम आपस में कभी नहीं बैठ सके। हमने कभी भी कोई ऐसी हिकमत अमली नहीं बनाई कि एक वबा हमारे ऊपर मुसल्लत हुई है, इसके लिए एक मुश्तरका हिकमत अमली बनाएं और अपने सेहत के निज़ाम को मजबूत बनाएं। हम नहीं बना सके। इसी के तनाजुर में गिरान फरोशी और महंगाई ने हमारे गरीब लोगों की, बलोचिस्तान जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स में 87% तक नीचे चला गया, गुर्बत की शरह यहाँ पर 87% लोग भूख से, प्यास से, न्यूट्रिशन से यानी ग़िज़ाइयत से महरूम आबादी को महंगाई ने मज़ीद तबाही और बर्बादी से दोचार कर दिया। उसके ऊपर जनाब वाला पिछले साल की फरवरी से लेकर अभी के दिसंबर में, इस मेरे ख्याल में आप 1-2 किलोमीटर रेडियस के इलाके से बाहर निकल के देखें, अभी भी हमारी माएँ बहनें, हमारी दादी नानियाँ, बूढ़ी औरतें वो टटर टटर कर गैस के सामने बैठी होती हैं, लेकिन वहाँ पर गैस नहीं होता। पूरे बलोचिस्तान में लोग, बिजली के बल्ब, चांद नजर आ जाता है, सितारे नजर आ जाते हैं, घर में हजारों रुपए के खर्चात करके बिजली की लाइनें लगी हैं, लेकिन उनमें बिजली नहीं आती। ये पूरा साल लोग जो हैं सर्दियों में और गर्मियों में बिजली और गैस से महरूमी में उन्होंने गुजार दिया। और छोड़े जनाबे वाला, जब कोई सफर पे निकलता है, मैदान जंग पर लोगों के बच्चे जाते हैं, कभी लोगों को यह खदशा नहीं होता कि हमारा बच्चा जंग में मारा जाएगा। लेकिन अगर किसी का फर्जंद और किसी की माँ बहन रखते सफ़र बांधती है कराची के लिए, पंजाब के लिए या अपने गांव के लिए, कुरान उठाए जाते हैं, दुआएं पढ़ी जाती हैं कि परवरदिगार इसको बहिफाजत अपनी मंजिल पे पहुंचा। और बहुत खुश नसीब होते हैं जो मंजिल पे पहुंचते हैं, वरना अक्सर की लाशें टुकड़ों में हमारे हाईवेज पर बिखरी होती हैं। पूरे साल में हादसात का रिकॉर्ड निकाल कर देख लें। इसके अलावा जनाबे वाला क्या बताऊं, कुदरत ने बलूचिस्तान को क्या नेमतें नहीं दी। लाखों मिलियन क्यूबिक फुट सालाना बारिश बरसती है, नदियों में आता है, जेर जमीन पानी है, 70% हमारा साहिल समंदर है। दुनिया में बेहतरीन से बेहतरीन टेक्नोलॉजी आ गई है पानी को साफ करने के लिए, लेकिन हर शहर में, बलूचिस्तान के हर शहर में लोग पीने के पानी के लिए मजबूर है, मोहताज हैं। अपने बच्चों का पेट काटते हैं और टंकी माफिया को देते हैं कि ताकि उनके घर में पानी आए। रोजी रोटी, आटा, दाल, चावल, चीनी, गोश्त बहुत दूर की बात है। ये 2020 की एक हकीकत है जनाबे वाला, जिसमें अभी हम गुजर रहे हैं और 5 घंटे के बाद 2021 में दाखिल हो रहे हैं इसी सूरत हाल के साथ। 2020 में यहां पर जब ये कोरोना आया, पूरी दुनिया में तिजारत बंद हुई, बलूचिस्तान में सनत उर्फत नहीं है, बलूचिस्तान की मईशत तबाहाल है, बलूचिस्तान में रोजगार के जराहे नहीं है, गुज़िश्ता 10 सालों से मुलाजमत के कोई मौके नहीं है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो होती है जमींदारी है। यहाँ के जमींदारों ने प्याज उगाया, यहाँ पर टिड्डी दल का एक बहुत बड़ा अमला हुआ। हमने यहाँ पर बताया कि बलूचिस्तान को 60 से 70 अरब रुपए का नुकसान होगा, हमारा मजाक उड़ाया गया। जब टिड्डी दल आया, टिड्डी दल ने 60 अरब नहीं, मैं तो समझता हूं बलूचिस्तान में 180-190 अरब रुपए का नुकसान करके गया, और उसकी बाकायदा रिपोर्ट और डॉक्यूमेंटेशन मौजूद है। कपास की फसल बलूचिस्तान में तबाह हुई। लोगों ने जो प्याज
تا سارے رستے تجارت کے بند ہو گئے. ان کی پیاز جناب والا جتنے ان کے اخراجات تھے اس سے زیادہ میں وہ وہاں پہ بک نہیں سکا. لوگ آج کا زمیندار اس کی کمر ٹوٹ گئی ہے 2020 میں. ہم نے اس کے لیے کوئی پالیسی نہیں بنائی, ہم نے اس کو کوئی آسرا نہیں دیا کہ وہ ہماری نیوٹریشن, غذائیت اور ہمارے معاشرے میں ہم سب کو روزی اور روٹی فراہم کرنے والا طبقہ ہے. جناب والا کوئٹہ میں جب کوئی گھر سے نکلتا ہے تو کہتے ہیں کہ اب کل صبح آپ کو ملیں گے. کہتا ہے کیوں؟ کیونکہ کوئٹہ جیسا صرف اور صرف واحد شہر ہے ہمارا. کوئٹہ میں آپ جب گھر سے نکلتے ہیں شام پہنچ نہیں سکتے اپنے گھر, آپ صبح ہی پہنچ جاتے ہیں. یہ آج سے جناب والا کوئٹہ میں ٹریفک کا جو بے ہنگم نظام ہے 2020 میں, 2021 میں بھی ہم اسی بے ہنگم حالت میں داخل ہوں گے. ایک ایسی قوم جس کے پاس پیسے ہیں, کوئی سی پیک کی بات کر رہا ہے, کوئی گوادر کی بات کر رہا ہے, فینس کی بات کر رہا ہے, اسمارٹ سٹی کی بات کر رہا ہے, فینسی سٹی کی بات کر رہا ہے. لیٹس ٹاک اباؤٹ فیکٹس, حقیقتوں پہ بات کریں. کوئی مریض ایمبولنس میں اگر گھر سے نکلے, جناب والا کوئٹہ کی شہروں پر ماہوں نے بچے جنے ہیں رکشوں میں, ایمبولنسوں میں. ہم سے ایک ٹریفک کا نظام کنٹرول نہیں ہوتا. ہم آئے ہیں سی پیک اور سی پیک میں حصہ لینے کی بات کرتے ہیں. جناب والا ایک سال 2020 میں تعلیم بلوچستان میں ویسے ہی تباہ حال ہے. 25 لاکھ بچے اسکول اور اساتذہ سے محروم ہیں. دنیا میں جاہل قوموں میں شمار بلوچستان کے لوگوں کا ہوتا ہے. کسی کتاب میں, کسی صحیفہ کتاب میں, کسی آسمانی کتاب میں, انجیل میں, تورات میں, قرآن شریف میں کہیں نہیں لکھا گیا ہے کہ ہمارے بچے اسکول سے محروم ہو, اساتذہ سے محروم ہو. 25 لاکھ بچے ہمارے اسکول سے پہلے ہی محروم تھے. ایک سال سے جب فیبروری میں کرونا کا مرض آیا, اس کے بعد جتنے اجلاس ہوئے میں مسلسل توجہ دلاؤ نوٹس تعلیم پہ لا رہا تھا کہ لیٹس سٹ ٹوگیدر. 80-90 ارب کا ہمارا پی ایس ڈی پی ہے, اس کو انوویشن کے تحت ایسا بجٹ لے آئیں گے جس میں ہم اپنے جو بچے ہیں جن کی دماغی توازن صلاحیتیں ختم ہو کر جا رہی ہیں, تعلیم سے محروم ہے, کورونا میں اسکول بند ہو رہے ہیں, لیٹس اس کرائسس کو ایک اپرچونٹی بنا کر اس نسل کو جہالیت سے, بے تعلیمی سے نکال کے آگے بڑھائیں. لیکن ہم نہیں کر سکے. ایک سال کا عرصہ گزرا, ہمارے بچے اور پیچھے چلے گئے, اور آنے والے سال میں بھی پتہ نہیں کورونا کتنا عرصہ چلے گا. ہمارے پاس کوئی ایجوکیشن انوویٹو پالیسی ہم بنا نہیں سکے. یہ 2020 کے آخری ٹمٹماتی شمع کی روشنی میں یہ ہم باتیں کر رہا ہوں. جناب والا, جناب اسپیکر, 2020 میں ساری دنیا کورونا, جنجال, مصیبتوں میں پسا ہوا تھا. اچانک جناب والا ایک آئی لینڈز پر قبضے کا, جزائر پر قبضے کا نوٹیفیکیشن اگست میں نکال دیا گیا. چھپایا اس کو گیا. سپٹمبر میں جو گزٹس میں شائع ہو گیا تو لوگوں کو پتا چلا کہ جی یہ تو سندھ اور بلوچستان کے جزائر پر. بھائی ہمیں آپ کچھ دیتے نہیں ہیں, آپ ہمارے جزائر پہ قبضہ کرتے ہیں. ریکو دک کی گفت و شنید میں آپ شامل ہیں. ہمارے جو ہے سارے وسائل کی جو ہے گیس ہے, پی پی ایل ایس, ساری چیزوں میں اس بلوچستان کی اسمبلی کو تو پتہ ہی نہیں ہے. اس سے تو زیادہ ایک کام سے طالب علم اخبار لے لے, اس کو زیادہ پتا ہوگا کہ وہاں کی اسمبلی کے اراکین کو پتا نہیں ہوتا کہ ہمارے صوبے کی دولت, ہماری صوبے کی معیشت, ہماری صوبے کی حیثیت کیا ہے. اس کے علاوہ جناب والا پچھلے سال یہاں پر تیل کے کاروبار پر پابندی عائد کی گئی. ہم نے وہ تقریر کی, وہ ابھی بھی کل پرسوں چل رہا تھا, کچھ نوجوانوں نے نکال کے اس کو سوشل میڈیا پہ وائرل کیا تھا. وہ بات میں دوبارہ دہراتا ہوں, اور اس سال پھر ہمارے پاس 2000 کلومیٹر بارڈر ہے. 2020 میں ہم نے چمن کے لوگوں کا خون بہایا. ہم نے وہاں پر اس خوبصورت علاقے کو جس کا نام چمن ہے, ویسے تو چمن نہیں ہے, وہ اب نخلستان بن گیا ہے, وہ بوکستان بن گیا ہے, وہاں سے لے کر جناب والا ہم نے یہاں تک گوادر تک فینس لگا دیا بارڈر پر کہ جی ہم سرحدوں سے جب سیکیورٹی کا ہم لوگوں کو سیکیور کریں گے. بلوچستان میں دہشت گرد, تخریبار, بیرون علاقار جو ہے آ رہے ہیں, ہم نے بلوچستان کے لوگوں کو تحفظ دینا ہے. بالکل جی, آپ نے ہمیں بھوک سے تحفظ دے دیا, جہالت سے تحفظ دے دیا, آپ نے ہمارا پیاس کا مسئلہ حل کر دیا, آپ نے ہمیں اچھی تعلیم دی, آپ نے چنر دیا. اب صرف ہمارا مسئلہ تھا لوگ آ کے ہمیں مار رہے ہیں, تو آپ ہمارے لیے سرحدوں پر جو ہے اربوں روپے کی باڑ لگا دیا. اچھی بات ہے, چلو باقی مسئلے حل کر لیے. اس کے بعد آپ نے سب پہ روزی اور روٹی کے دروازے بند کر دیے. پھر اس وقت جب انہوں نے تیل کے کاروبار پر پابندی لگائی تو ہم نے یہی بات کی, دس از این اپرچونٹی
for government of Balochistan. आपके चेक पोस्टों पे आपकी एडमिनिस्ट्रेशन और आपकी गवर्नमेंट तेल के कारोबार करने वालों से ज्यादा पैसा कमाते हैं. ये सारे जो चेक पोस्ट लगे हैं, these are not for security. अगर सिक्योरिटी के लिए हमने 10 दफा कहा कि आप बॉर्डर कॉरिडोर्स बनाए, जब मैंने चमन पे बात की कि जनाबे वाला वहां पर एक पर्ची के जरिए इज्जतदार तरीके से उसको कहें कि जी 1500 रुपए यहां पे जमा करें और आप जिधर तक तेल ले जाते हैं. फिलहाल क्योंकि बलोचिस्तान में तेल का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, एनर्जी का इंफ्रास्ट्रक्चर. जब तक किसी सूबे में आपने तेल के कारोबार पर पाबंदी लगा दी, ये चीफ सेक्रेटरी साहब बैठे हुए हैं, ये कभी गए नहीं है बलोचिस्तान. हम जाते हैं ना, हम तो दुकानों से जिधर भी मिल जाती है तेल खत्म हो जाते हैं, उसने ड्रम बाहर रखा हुआ डालते हैं. इस पूरे बलोचिस्तान में आप मुझे बताएं कि पाकिस्तान स्टेट ऑयल का, शेल का, पता नहीं और काफी इदारे जो कंपनियां खुली हुई हैं, किसने जाके अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया हुआ है लोगों को यहां पर तेल जो है वो पंप से मिलेगी, लिहाजा वो बॉर्डर से ना ले आए. ये तो देखिए हमारे सोचने की बात, ये हमारे औलाद हैं, हमारे बच्चे हैं, कि इनकी खुराक की, इनकी जिंदगी की, इनकी तेल की, इनकी सेहत की, इनकी तालीम की जिम्मेदारी हम पर आयद होती है. खुदावंद तबारक ताला के बाद इन्होंने हमें मुंतखब किया है, इन्होंने गलत फैसला किया, अच्छा फैसला किया, हम यहां पर बैठे हुए हैं. पता नहीं उन्होंने कोई फैसले किए, कुछ फैसले और भी लोग करते हैं. आज फिर दोबारा ये क्राइसिस उठ गया. ये इंडस्ट्री 18वीं तरमीम के बाद हमने 10 दफा कहा भाई हमारे साथ बैठे हैं, हम आपके दुश्मन नहीं हैं. इस सूबे में हम एक एनर्जी पॉलिसी बनाएंगे. एनर्जी डजंट मीन्स ओनली इलेक्ट्रिसिटी, सिर्फ बिजली का नाम नहीं है. एनर्जी में तेल, एनर्जी में गैस, एनर्जी में पेट्रोल,